अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। एक तो आपको बताएं कि ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद में जो टेबल सजी है उसके ऊपर नरम गरम बयानात का सिलसिला जारी है। लेकिन एक दफ़ा फिर फील्ड मार्शल साहब मुतहरिक हो गए हैं और डोनाल्ड ट्रंप से उन्होंने बात करके क्या ख़ास रिक्वेस्ट की है उसके ऊपर बात करते हैं। इसके साथ साथ एक अहम खबर आज पीटीआई के लिए है, जहां पर फाइनली उनकी एक अहम सोशल मीडिया एक्टिविस्ट फलक जावेद को ज़मानत मिल गई है। इसके ऊपर बात होगी। इसके साथ साथ यूनिवर्सिटीज़ में जिस तरह से मेरिट की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, इन चीज़ों के ऊपर, थानों में जो कुछ हो रहा है, इस गवर्नेंस के ऊपर, मरीम नवाज़ की जो सारी तशहीरी मुहिम हम देखते हैं, उसके इन तमाम चीज़ों के बाद जो गवर्नेंस के हालात हैं, जो मेरिट के हालात हैं, उसके ऊपर ज़रा नज़र डालेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो पहले बात कर लेते हैं जी सियासी मंजरनामे से पहले जो एक मुल्की मंजरनामा बना हुआ है, यानी मुज़ाकराती मंजरनामा। और इसमें ईरान के जो तर्जुमान हैं पासदारान इनकलाब के, उनकी तरफ से वाज़े किया गया कि जी उस वक्त तक कोई मुज़ाकरात के लिए वफ्द नहीं जाएगा जब तक कि नाकाबंदी ख़त्म नहीं की जाती अमेरिका की तरफ से। अभी तक हम ऐसा कोई प्लान नहीं कर रहे कि हम जा रहे हैं मुज़ाकरात में। लेकिन जाहिर सी बात है, ये इस तरह के स्टेटमेंट्स जैसे मैंने कहा कि पहले भी हमें देखने को मिले थे, और अब भी कभी इम्कान है कि अल्टीमेटली राज़ी हो जाएगा ईरान भी वफ्द भेजने के लिए। लेकिन जो उनकी ये ख़ास एक डिमांड है कि मुज़ाकरात के लिए बैठने से आबनाए हुर्मुज़ में जो अमेरिका ने नाकाबंदी कर रखी है, और इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक ईरानी जहाज़ पर उन्होंने फायरिंग भी की है और उसको रोकने की कोशिश भी की है। तो इस तमाम तर सूरत हाल पर उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया ईरान ने, जिन तहफ़्फ़ुज़ात को फील्ड मार्शल साहब ने पहुंचाया है डोनाल्ड ट्रंप तक। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने डोनाल्ड ट्रंप से आज गुफ्तगू की है और उन्हें इस बात के ऊपर कन्विंस किया है कि अमेरिका फ़िलहाल ये नाकाबंदी जो है वो ख़त्म कर दे, ताकि मुज़ाकरात के लिए जो फ़िज़ा है वो साजगार हो सके। तो उन्होंने पूरी कोशिश की है कि एक दफ़ा ये बैठ जाए। इसके ऊपर डोनाल्ड ट्रंप ने ये यकीन दहानी कराई है कि वो इस पर गौर करेंगे, और मुझे पर्सनली लगता है कि वो फ़िलहाल ऐसा लगता है कि नाकाबंदी ख़त्म करने का ऐलान कर सकते हैं। बाकी स्टेटमेंट्स जारी रहेंगे उधर ईरान की तरफ से भी, अमेरिका की तरफ से भी, लेकिन इवेंचुअली जो तैयारियां हैं वो हमें वाज़े तौर पर इंडिकेट कर रही हैं कि मुज़ाकरात की मेज़ सज जाएगी और अमरीकी और ईरानी वफूद भी आ जाएंगे और मुज़ाकरात जो हैं वो फाइनली शुरू हो जाएंगे। और इस बात का भी कभी इम्कान है कि अगर किसी हतमी अग्रीमेंट तक पहुंच गए तो ठीक, नहीं भी पहुंचे तो कम से कम जंगबंदी में मज़ीद तोसी तो हो ही जाएगी। अगर किसी हतमी अग्रीमेंट तक पहुंच गए तो हो सकता है कि फिर बाकायदा बहुत आला सतह पर जो सरबराहान हैं वो यहाँ पर आएँ और एक तकरीब हो। तो अभी बहुत कुछ जो है वो चल रहा है और लगता है कि आने वाले वक्त में बड़ी तेज़ी से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अच्छा, दूसरा जो एक अहम खबर आज पॉलिटिकल मंजरनामे से है वो ये कि फलक जावेद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक बहुत एक्टिव सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, और आपको पता है कि अज़मा बुखारी साहिबा ने उनके ऊपर एक केस किया जिसके बाद से वो मुसलसल जेल में हैं। लेकिन अज़मा बुखारी साहिबा उस केस को लेकर के उसकी कार्रवाई के लिए कभी अदालत में पेश नहीं हुई, और ना आके जो उन्होंने उनके खिलाफ इल्ज़ामात लगाए थे उनको प्रूव करने के लिए कोई किसी किस्म के एविडेंस अदालत को फराहम किए। तो कोई कार्रवाई सिरे से उस केस के ऊपर आगे ही नहीं बढ़ सकी। ये मामला वही था कि अज़मा बुखारी साहिबा की एक मुबैना वीडियो बनाकर चल रही थी जो कि उनकी थी भी नहीं, और उसके हवाले से ये इल्ज़ाम था अज़मा बुखारी साहिबा का कि वो फलक जावेद और उनके किसी और कंपेनियन ने मिलकर ये बनाई है और उन्होंने पोस्ट की है और उन्होंने इसको फैलाया है, जिस पर फलक जावेद का ये कहना था कि ये वीडियो उन्होंने नहीं बनाई। और अगर यानी पोस्ट तो कोई भी आगे आगे कर रहा होता है कि क्या वाकई ये उनकी वीडियो है, या कोई भी उस पर कमेंट करके, तो इस तरह अगर उन्होंने कुछ किया भी था तो उसको उन्होंने बाद में डिलीट भी कर दिया था। लेकिन अज़मा बुखारी साहिबा ने इस पर उनके खिलाफ केस बनवाया, और उस वक्त तो वो बहुत मुस्तरब दिखाई देती थी कि बस किसी तरह वो ये साबित कर देंगी और केस में सज़ा दिलवा देंगी। लेकिन जब से फलक जावेद साहिबा को अरेस्ट कर रखा है पंजाब पुलिस ने, उसके बाद से दोबारा अज़मा बुखारी साहिबा कभी अदालत ही तशरीफ़ नहीं लाई और ना ही वो एविडेंसेस सामने रखे जिससे वो ये साबित कर सकती कि वाकई इस पूरी मुहिम के पीछे फलक जावेद थी। और हर दफ़ा तारीख पर फलक जावेद आती रही, लेकिन अज़मा बुखारी साहिबा के वकील यही कहते रहे कि सिक्योरिटी रीजंस की वजह से वो नहीं
नहीं आ रही। अब सवाल ये है कि सिक्योरिटी रीजंस अगर वाकई हैं तो बाकी तो वो हर जगह नज़र आ रही हैं, हर एक्टिविटी अपनी बाकी कर रही हैं, सिर्फ अदालत आते हुए उनको जो है वो सिक्योरिटी रीजंस का प्रॉब्लम आ जाता है और वो फिर आती नहीं है, जिसके चक्कर में उन्होंने काफ़ी महीने से, मेरे ख्याल 5-6 महीने तो हो ही चुके हैं कि फलक जावेद को अंदर गिरफ्तार रखा हुआ है। बहरहाल इन्हीं तमाम बुनियादों के ऊपर कि ट्रायल तो आगे बढ़ नहीं रहा, लाहौर हाई कोर्ट में ज़मानत की दरख्वास्त दायर कर रखी थी फलक जावेद साहब के साहिबा के वकील मियाँ अली अशफाक ने। आज उसके ऊपर एक रिलीफ मिला है और ज़मानत जो है मंजूर कर ली गई है लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से। लेकिन क्या फलक जावेद की रिहाई भी हो जाएगी, ये अभी नज़र नहीं आ रहा। अभी उनके ऊपर कुछ मज़ीद बाद में मुकदमात डाल दिए गए थे 9 मई वगैरह के, तो उनमें अभी वो गिरफ़्तार हैं। तो अगर इसमें उनकी ज़मानत हो भी गई है तो अभी बाकी केसेस में वो गिरफ़्तार हैं, लिहाजा रिहाई तो नज़र नहीं आ रही, लेकिन इस केस की हद तक अलबत्ता उन्हें ज़मानत मिल गई है। तो यहाँ पर ये सवाल ज़रूर उठता है कि वो अज़मा बुखारी साहिबा जो मीडिया में आकर जो हर जगह हाई कोर्ट के बाहर पहुंच के बार बार ये बहुत दुख और तकलीफ़ से बताती थी कि उनकी फ़ेक वीडियो से वो कितनी तकलीफ़ में मुब्तला हैं और वो चाहती थी कि उसको किसी आतंकी अंजाम तक पहुंचाएं, तो क्या वजह है कि वो दोबारा इस केस को लेकर के अदालत में नहीं आई और ना कभी अपने एविडेंस पेश किए? ये सवाल अपनी जगह पे बहरहाल बरकरार रहेगा। तो ये एक इस मामले पर अहम खबर है। लेकिन जहाँ हम ये बात करते हैं कि क्या हो रहा है पंजाब हुकूमत में, तो कई चीज़ें हैं जिसके ऊपर बात हो सकती है। अभी रिसेंटली मैं देख रही थी कि एक मैराथन हुई और साथ में साइकिलिंग रेस का इवेंट था जो पंजाब हुकूमत की तरफ से मुनक़िद किया गया, जो कि एक अच्छी हेल्दी एक्टिविटी है और होनी चाहिए। लेकिन उस एक्टिविटी के लिए जो वहाँ पर उसमें पार्टिसिपेंट्स मौजूद थे, उनको जो शर्ट्स फ्राहम की गई उनके ऊपर मरियम नवाज़ साहिबा की तस्वीर लगाई गई थी। तो उन हज़ारों लोगों ने जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, उन्होंने मरियम नवाज़ साहिबा की बड़ी सी तस्वीर लगी हुई शर्ट्स के साथ उस रेस में और साथ में मैराथन में शिरकत की। अब ये अगेन वही एक बात है, वही तशहीरी मुहिम का एक तरीका है जो इससे पहले कई दफ़ा हम डिस्कस कर चुके हैं और बहुत दफ़ा इस पर तनकीद हो चुकी है मरियम नवाज़ साहिबा के ऊपर। क्या आप इतनी ज़्यादा खुद पसंदी का शिकार क्यों है कि हर जगह आपको अपनी तस्वीर चाहिए? आप कोई अच्छा काम भी अगर करती हैं तो उसमें भी इस तरीके से उसको करती हैं कि उल्टा वो तनकीद का बाइस बन जाता है। तो ये भी एक इसी तरह की एक्टिविटी थी कि बिला वजह आपने ज़ाहिर है वो तशहीर करने के लिए तस्वीर भी छापी, उस पर पैसे भी लगे होंगे, लेकिन उसके बाद उल्टा वो तनकीद का ही बाइस बन रही है। वैसे इंटरेस्टिंगली पीटीआई के सोशल मीडिया ने इस मामले को ज़्यादा डिस्कस ही नहीं किया और उसको बिल्कुल जिसको कहते हैं इग्नोर कर दिया। लगता है कि वो भी अब ये सोच रहे हैं कि जनाब इसका तो काम ही है कि इसके ऊपर हम बार बार क्या बात करें। लेकिन जनरली जो खुद इवन पीटीआई के नाकिद और नून लीग के हामी सहाफ़ी समझे जाते हैं, वो भी आके कह रहे थे कि जनाब ये क्यों इस तरीके से किया गया है। इसी तरह एक और जो चीज़ बड़ी वायरल हुई है वो पंजाब हुकूमत के तहत होने वाले एग्ज़ाम्स हैं, बोर्ड एग्ज़ाम्स हैं, जिसमें बच्चों से ये सवालात पूछे जा रहे हैं एग्ज़ाम्स के अंदर कि जनाब मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा से मुतालिक आप क्या जानते हैं, या नवाज़ शरीफ साहब की क्या खिदमात हैं इदारों की इस्लाहात के लिए। तो इन चीज़ों के ऊपर जो है वो बड़ी आजकल मीम्स भी बन रही हैं। बच्चे कह रहे हैं कि जनाब अगर हम इनके ऊपर लिखे तारीफ़ें उनकी कि जी हम ये जानते हैं, तो तब भी मुसीबत है, क्योंकि अगर जो चेक करने वाला कोई पीटीआई का सपोर्टर हो टीचर, तो वो तो हमें 0 मार्क्स दे देगा, और अगर हम नहीं लिखते तो फिर भी हमें 0 मार्क्स मिलेंगे। तो ये किस किस्म के सवालात हैं जो पेपर में दिए जा रहे हैं। तो अगेन ये वही मेंटालिटी है जिसकी हम बात कर रहे हैं कि आप किताबों में अपना जिक्र चाहते हैं, आप चाहते हैं कि एग्ज़ाम्स में आपके ऊपर जो है वो लोग लंबे लंबे मजमून लिखें, आप चाहते हैं कि तकरीरों में आपका जिक्र हो। तो आप बेसिकली एक जाली किस्म की अपनी जिसको कहते हैं मकबूलियत दिखाना चाहते हैं, और उसके लिए आप ये तमाम ओछे हथकंडे जो हैं वो आजमाते हैं। अगर आपने वाकई पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में कोई किरदार अदा किया, तो आपके मरने के बाद ऑटोमेटिकली तारीख़ की किताबों में आपका नाम होगा और लोग उसको हाईलाइट करेंगे कि जनाब ये काम किसी ने उस वक्त इस अंदाज से किया था। लेकिन अपने जीते जी और इक़्तिदार में होते हुए इस तरीके से अपनी तारीफ़ करवाने के लिए नसाब में अपने ऊपर तस्वीर छाप देना और अपनी तारीफ़ें लिखवा लेना, और या फिर एग्ज़ाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस देना, ये सब उसी माइंडसेट को ज़ाहिर करते हैं जिसका हमने अभी जिक्र किया। लेकिन दूसरी तरफ परफॉर्मेंस क्या है? परफॉर्मेंस ये है कि अभी मैं देख रही थी कि एक लाहौर के थाने की फुटेज जो है वो काफ़ी वायरल हुई है, जिसमें देखा जा सकता है 2 कमसिन बहन भाई हैं और ये बच्चे जो है किसी अमीर कबीर शख्स के घर में काम करते होंगे, कोई चोरी का उन पे इल्ज़ाम लगा या इस तरह का कोई वाक़या हुआ है, जिसके बाद इनको गिरफ़्तार किया गया है।
اور ویڈیو جو وائرل ہوئی ہے وہ بیسکلی اس بچے کے اوپر جو کہ اس لڑکی کا بھائی ہے اس کے اوپر تشدد کا واقعہ ہے کہ جو تھانے کے اندر جو ہے وہ تشدد ہو رہا ہے اس بچے کے اوپر، اور تشدد بھی اس قدر بے رحمانہ قسم کا تشدد ہے کہ اس کے ہاتھ باندھ کے اوپر اس کو مارا گیا ہے، الٹا لٹکا کے اس کو مارا گیا ہے، اور یہ سب کارروائی کرتے ہوئے اس کی بہن جو ہے اس کے سامنے بیٹھی ہے، وہ بیچاری دیکھ رہی ہے، وہ تڑپ رہی ہے کہ میرے بھائی کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے۔ تو آپ جب یہ بات کرتے ہیں کہ جی پولیس ریفارمز، السلام علیکم اور سر کہہ کے بات کرنی ہے، تو یہ تماشے سارے آپ کی اپنی جگہ ہیں، لیکن حقیقت کیا ہے کہ پنجاب پولیس جو کہ کبھی بھی بہت آئیڈیل نہیں رہی، لیکن خاص طور پر مریم نواز صاحبہ کے دور حکومت میں ایک جلاد بن چکی ہے، جس میں آپ کو کوئی انسانیت نظر نہیں آتی ہے۔ یہ کوئی بھی کارروائی کرنے جاتے ہیں کہیں پر بھی یہ حیوانوں کی طرح گھروں کو توڑتے ہیں، گالم گلوچ کرتے ہیں، لوگوں کو گھسیٹتے ہیں، مارتے پیٹتے ہیں۔ کئی ایسے واقعات رپورٹ ہو چکے ہیں جہاں پر لوگوں کے اوپر انہوں نے ریڈ کی ہے اور کوئی جاں بحق ہو گیا، کوئی جس کو گرفتار کر کے لے کے گئے وہ جاں بحق ہو گیا، یا کوئی رشتہ دار اس کا جاں بحق ہو گیا، کہ اس طریقے کا خوف اور ٹیرر پھیلایا، بچے خوف زدہ ہو گئے۔ تو یہ آپ کی اصل جو ہے وہ گورننس ہے کہ آپ نے پنجاب پولیس کو ایسا لگتا ہے کہ ریاستی گنڈوں میں بدل دیا ہے، کہ انہیں کوئی اس بات کا اب ڈر خوف ہی نہیں ہے کہ ہم کچھ ایسا غلط کریں گے تو کوئی ہم سے پوچھ گچھ ہوگی۔ انہیں پتہ ہے کہ ہم جو بھی کر لیں، چونکہ ہم سرکار کی خدمت اچھی کر رہے ہیں تو الٹا ہمیں نوازا جائے گا۔ تو یہ آج ویڈیو جو ہے وہ اتنی دل گرفتہ ہے دیکھنے میں کہ مطلب آپ کو تکلیف ہوتی ہے کہ ایک بھائی کے سامنے ایک بہن کے سامنے اس کے بھائی کو اس طرح سے مارا پیٹا جا رہا ہے، اور اس کو تشدد جو ہے وہ ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی ذہنی مریض ہے جو اس تشدد کو دیکھ کے شاید کوئی لطف لیتا ہے، اسی لیے ویڈیو بھی بن رہی ہے۔ یہ صورتحال۔ اسی طرح میرٹ کی دھجیاں کیسے اڑائی جا رہی ہیں اس کے اوپر بھی سن لیجئے۔ ابھی میں دیکھ رہی تھی کہ جو یہ میڈیکل یونیورسٹیز ہیں اس میں وائس چانسلر کی تعیناتی کا جو ہے وہ اشتہار آیا ہوا ہے، اور اس کے لیے جو ہے وہ مختلف کینڈیڈیٹ سے اپلائی کرنے کے لیے کہا ہوا ہے، درخواستیں لی جا رہی ہیں۔ اب اس کے اوپر بھی کہانی جو ہے وہ ایسی ہی کچھ نظر آ رہی ہے کہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ من پسند افراد کو جو ہے وہ وی سی تعینات کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ایک تو جو اس کا کرائیٹیریا ہے اس کو بھی تھوڑا تبدیل کر دیا گیا ہے تاکہ جو من پسند لوگ ہیں صرف وہی ایلیجبل ہو سکیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ایک بیک گراؤنڈ ہسٹری بھی دیکھیں تو تب بھی پتہ لگتا ہے کہ کوئی باقاعدہ منظور نظر لوگ ہیں جن کو سامنے لایا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر ابھی یہ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی جو ہے اس کے وائس چانسلر ہیں خالد مسعود گوندل صاحب، ان کے حوالے سے اگر آپ تھوڑی سی ہسٹری ریسرچ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ 2022 میں جو ان کی تعیناتی تھی وہ حمزہ شہباز صاحب نے کی تھی، اور اس وقت بھی اخبارات میں یہ خبریں آئی تھیں کہ آؤٹ آف میرٹ جو ہے کچھ لوگوں کو پیچھے کر کے کچھ لوگوں کو تعینات کیا گیا ہے۔ اسی طریقے سے ان صاحب کے اوپر جو ہیں وہ اور بھی کافی الزامات لگتے رہے ہیں، کچھ جو ایک تو یہ پہلی بات ہے کہ یہ جو سی پی ایس پی ہے اس کے بھی یہ صدر ہیں، تو آپ ایٹ اے ٹائم جو ہیں وہ سی پی ایس پی کے بھی صدر ہیں اور ساتھ میں یونیورسٹی میڈیکل یونیورسٹی کے بھی آپ وی سی ہیں، اور اسی میڈیکل یونیورسٹی میں ان کی اپنی صاحبزادی بھی زیر تعلیم ہے جو کہ ماشاءاللہ سے ہر سال جو ہے وہ ٹاپ کر رہی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ بات نہیں رکتی، ہمیں یہ بھی نظر آتا ہے کہ بہت سے فنڈز کے حوالوں سے بھی مختلف خبریں ان کے حوالے سے چلتی رہی ہیں، تو ان کے اوپر بھی جو ہے وہ کویشچن مارک اپنی جگہ موجود ہیں۔ تو یہ الزامات ہیں جو کہ اخبارات میں رپورٹ ہوتے رہے ہیں، لیکن اب وہ اپنا ایک ٹینیور پورا کر چکے تھے 2018 سے 22 تک، پھر 22 سے آنورڈز ان کو اپوائنٹ کیا گیا، 2018 سے 2022 تک وہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے بھی وائس چانسلر رہے ہیں بائی دی وے، اس کے بعد فاطمہ جناح کے بھی رہے ہیں، اور اب تیسری مرتبہ بھی ایسا لگتا ہے کہ ان کی سیٹ جو ہے وہ پکی کی جا رہی ہے، اور بظاہر ان کے لیے چانسز جو ہیں وہ کافی برائٹ نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ تمام جو چیزیں ہیں اس میں ایسا لگتا ہے کہ جس سے نظام بالکل ایک اپنے جو کچھ خاص لوگ ہیں ان کے ساتھ چلنا چاہتا ہے، اور جو اس حکومت کے ساتھ ہاں میں ہاں ملاتے ہیں ان کی پروموشنز بھی ہوتی ہیں، ان کو ایکسٹینشنز بھی ملتی ہیں، ان کے آگے آگے جو نوازنے کے سلسلے ہیں وہ بھی جاری رہتے ہیں، اور جو کوئی بھی اس حکومت کے خلاف کسی چیز کی نشاندہی کرتا ہے اس کو نشان عبرت بنا دیا جاتا ہے، اس کے اوپر کیسز آ جاتے ہیں، اس سے نوکریاں چھین لی جاتی ہیں، ان کے اوپر سختیاں کی جاتی ہیں۔ تو یہ اب ہمیں ایک بالکل صاف جو ہے نظر آ رہا ہے پنجاب حکومت کا طرز عمل، کہ جہاں پر بظاہر یہ جو سلسلہ ہے رکتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ اتنے آپ کے اوور آل بھی آپ میڈیکل دیکھ لیں نا اس وقت جو ہاسپٹلس کے حالات ہیں، صحت کے شعبے کے حوالے سے حالات ہیں، تو آپ کو یہی نظر آتا ہے۔ اب میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دیتی ہوں۔ کل میری ایک خاتون سے ملاقات ہوئی، میں ان کی جان بوجھ کر آئیڈینٹی ابھی ریویل نہیں کر رہی،
لیکن انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کے اپنی فیملی کے 2 لوگ جو تھے وہ پنجاب کارڈیالوجی سے فری میڈیسن لیتے تھے، دل کے مریض تھے، اور وہ کافی عرصے سے یہ پریکٹس جاری رکھے ہوئے تھے، انہیں فری میڈیسنز ملتی تھیں، فری چیک اپ وغیرہ ہوتا تھا۔ اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کا دور آتا ہے اور وہ آ کے یہ فری میڈیسن جو ہے وہ گھر پر پہنچانے والا جو معاملہ ہے، جو اسکیم ہے، وہ شروع کرنے کا اعلان کرتی ہیں۔ اس کے بعد کہتی ہیں کہ ہم لوگ گئے کہ وہاں سے ہمیں میڈیسن مل جائے، تو انہوں نے کہا کہ جی آپ گھر پہ رہیں، آپ صرف رجسٹریشن کرا دیں، آپ کو میڈیسن گھر پہ مل جائے گی۔ انہوں نے کہا جی ہم رجسٹریشن وغیرہ کرا کے گھر آ گئے۔ اس کے بعد 8 سے 9 مہینے میڈیسن ان کو گھر پہ نہیں آئی، اور وہ بازار سے میڈیسن، مہنگی میڈیسنز خرید کے استعمال بیچارے کرتے رہے۔ اس کے بعد کیونکہ جب ان سے پوچھا جاتا تھا کہ بھئی کیوں نہیں یہ میڈیسن، تو وہ کہتے تھے جی ابھی پروسیس ہو رہا ہے، رجسٹریشن ہو گئی ہے تو پروسیس ہو رہا ہے۔ وہ کرتے کرتے 8 مہینے کے بعد جو ہے وہ ان کو میڈیسن گھر بھجوانے کے لیے ایک ڈبہ پہنچتا ہے۔ وہ کہتی ہیں ہم نے وہ ڈبہ کھولا ہے تو اس کے اوپر بڑی بڑی تصویر لگی ہوئی ہے مریم نواز کی، نواز شریف صاحب کی۔ خیر ڈبہ کھولتے ہیں تو اندر سے ایک کوئی جو معمولی سے کیپسول ہے وہ ملتے ہیں، اور باقی جو مین اس کی ادویات ہیں دل کے مرض کے لیے جو انہیں چاہیے ہوتی تھی وہ اس میں ڈالی بھی نہیں گئی ڈبے کے اندر۔ تو یہ احسان کیا گیا کہ وہ ڈبہ بھجوا دیا گیا، اور اس کے بعد جو ڈھول پیٹا جائے گا میڈیا کے اندر، واہ واہ جی مریم نواز نے تو دہلیز کے اوپر جو ہے وہ میڈیسن پہنچا دی۔ اس کی حقیقت کیا ہے کہ جن بیچاروں کو پہلے مل رہی تھی وہ بھی بیچارے محروم ہوئے پڑے ہیں۔ یہ ایک کیس ہے جو میرے سامنے آیا ہے، میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیا ہے، لیکن ایسے پتہ نہیں کتنے کیسز ہوں گے جو لوگ سامنے آ کے بات نہیں کرتے۔ تو یہ صحت کے شعبے کے حالات ہیں۔ آئے روز کی خبریں ہیں کہ کوئی میڈیکل جو اس وقت بڑے بڑے انسٹیٹیوٹ ہیں اس میں کسی وقت کسی میں ادویات کی کمی ہے، کہیں پہ کوئی وینٹیلیٹر دستیاب نہیں ہے، کہیں پہ کچھ۔ اور ابھی یہ جو تونسا میں سب سے بڑا واقعہ آیا ہے HIV کا، اس کو بھی یہ لوگ ماننے سے انکاری ہیں کہ نہیں جی اب BBC بھی کوئی ان کے خلاف سازش ہی کر رہا ہے ان کے خیال سے، حالانکہ وہ ساری فلمنگ وغیرہ ساتھ پوسٹ کی ہوئی ہے کہ کس طریقے سے سرنجز کو دوبارہ یوز کیا جا رہا ہے، لیکن اس کے اوپر بھی اپنے گلے سے اتار کر اور ڈال رہے ہیں کہ جناب نہیں ہمارا تو اس میں کوئی قصور نہیں ہے۔ تو مریم نواز صاحبہ کے نیچے جس طریقے سے پنجاب میں جو آلریڈی بہت سارے سیٹلڈ چیزیں تھیں جو بہتر تھیں، وہ بھی کس طرح تباہ و برباد ہو رہی ہیں، وہ سب آپ کے سامنے ہے کہ جو ایک نارمل روٹین کی پریکٹس کی چیزیں چل رہی تھی، جو ایون شہباز شریف صاحب نے بھی کچھ اقدامات لیے ہوئے تھے، وہ بھی بڑے مناسب تھے، اچھے تھے، سیٹل تھے، وہ بھی کس طریقے سے مریم نواز صاحبہ کی تشہیری مہم کی نظر ہو رہے ہیں، اور کس انداز سے اس کو میڈیا میں صرف ڈھول بجانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، اس کے حقائق جو ہے وہ آپ کے سامنے ہم رکھ رہے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔